जय हिंद दोस्तों। स्वागत है एक और रिएक्शन वीडियो में। मैं हूं शैलेश। आज का ये जो वीडियो है वो कैटलिस्ट रिकॉर्ड्स का वीडियो है। वीडियो का टाइटल है इंडियन डॉक्टर सेव पाकिस्तानी बॉय लाइफ। दोस्तों, इसमें एक पाकिस्तानी चाचा हैं जिनके बेटे को हार्ट की प्रॉब्लम थी। वो इंडिया आके इंडियन डॉक्टर से उसका इलाज करवाए हैं, उसका ऑपरेशन करवाए हैं, जिसके बारे में वो बता रहे हैं। तो चलिए वीडियो को पहले देख लेते हैं। एक ऐसा मुल्क जहाँ मुझे थोड़ा सा शुरू में एक खौफ सा था या थोड़ा डर था कि मैं बाहर जाऊँ तो कोई मुझे कुछ कहे ना, लेकिन वक्त के साथ वो चीज़ आहिस्ता आहिस्ता क्लियर होती गई। जैसे धुंध छट गई, लोग मिले तो बड़े प्यार से मिले, बल्कि मैं जहाँ भी गया किसी बस में बैठा हूँ तब भी सीट दी, सारा कुछ किया, तो मेरी वो कैफियत तो ख़त्म हो गई। मुझे याद है कि जो चीज़ आज मैं आपको बताना चाहूँगा कि हम वहाँ गए, सारा कुछ हुआ, तो एक जिस दिन ऑपरेशन था मेरे बेटे का, तो उस वक़्त सुबह 5 बजे उन्होंने कहा। पहले एक दिन उन्होंने बता दिया था कि हम सुबह 5 या 5:30 बजे बच्चे को लेंगे। तो ऑपरेशन थिएटर के मेन गेट तक तो हम दोनों माँ बाप दोनों साथ उसके गए। फिर उन्होंने मेरे बेटे हसन को कोई जो ड्रॉप्स उसके मुंह में डाले, तो उसके बाद ना उसको नींद आने लगी। तो मुझे कहता है, अबू मुझे नींद आ रही है, जब मैं जागूँ ना तो मेरी बात वासफ भाई से कराना, बड़े भाई का बताता है। मैंने कहा ठीक है, आप सो जाएं, जब तुम जागोगे ना तो मैं तुम्हारी बात भाई से करवाऊँगा। तो इसी दौरान वो जब सो गया ना, तो फिर उसको वो स्ट्रेचर अंदर लेके गए। उसके बाद उन्होंने कहा कि ठीक है, आप बाहर इंतज़ार करें। अब वहाँ से जो था, हम बाहर बैठ गए लॉन में, लेकिन मैं समझता हूँ कि वो लम्हात आज भी मैं याद करता हूँ ना, तो अजीब सी कैफियत बनती है कि हम मियाँ बीवी दोनों बाहर बैठे हैं, साफ़ सुथरा माहौल है, बड़ी फ़ज़ा अच्छी है। बंगलोर का वैसे ही बड़ा प्यारा सा सारा सीन है। हम आपस में कोई बात नहीं करते, मतलब हम किसी मौजू पे बात नहीं कर पा रहे। कई वक्त गुज़र गया, जो हमें कोई अच्छे अल्फाज आते थे, कोई कुरान हदीस या कोई, उनको हम याद कर रहे हैं, कोई तस्बीह पढ़ रहे हैं या कुछ तौबा इस्तग़फ़ार कर रहे हैं कि या रब्बुल इज़्ज़त हम यहाँ हैं, हमारी मदद फरमा। अच्छा, इस दौरान अब पता नहीं उसकी क्या कैफियत थी, तो मैं ये सोच रहा था कि क्या बनेगा अगर खुदा न खास्ता बच्चे को वो चीज़ जिसके लिए हम आए अगर ना हो सकी, तो मेरी वापसी कैसे हो, मैं कैसे संभालूंगा इस माँ को भी, इस बच्चे को भी, और वापस सबको क्या बताऊंगा। इस दुख की वजह से मैं कोई ना मुस्कुरा रहे थे ना रो रहे थे, क्योंकि मर्द को वैसे भी ज़ेब नहीं देता। तो काफ़ी टाइम गुज़र गया, 9 बज गए, 10 बज गए। हमने इस दौरान दोनों ने अपने मोबाइल बंद कर दिए कि हमें कोई डिस्टर्ब ना करे। मतलब हम ये समझते थे कि अगर कोई पाकिस्तान से फ़ोन आता है तो शायद हम प्रॉपर उसको रिप्लाई भी ना कर सकें। मतलब हम बात भी करते थे तो हमारी वो ना ज़बान में वो मजबूती नहीं थी लहजे में। तो हैरत की बात है कि हमने सिर्फ वन वे सोचा। वही कैफियत कहीं मेरे घर वालों की थी, उनको भी पता था कि आज हसन का ऑपरेशन स्टार्ट हुआ है। तो कोई 11 बजे वो स्पीकर पे ना माइक पे बोले कि मास्टर हसन, तो हम दौड़ के रिसेप्शन पे गए। हमने सोचा शायद ऑपरेशन मुकम्मल हो गया होगा, लेकिन आगे उन्होंने कहा कि आपका PTCL पे फ़ोन है, जो नारायण हरद्वाला हॉस्पिटल का अपना लैंडलाइन था। तो मेरा बड़ा बेटा जो है वासफ, वो बात कर रहा था, तो तकरीबन रोने वाले अंदाज में कहता है, अबू हसन का क्या हाल है। तो मैंने कहा बेटा अभी ऑपरेशन तो शुरू है। तो कहता है आपने फ़ोन बंद किया हुआ है और हम लोग तकरीबन बुरी हालत में, बड़ी ऑकवर्ड और मिजरेबल कंडीशन में पड़े हैं कि आपका राब्ता नहीं हो रहा, तो फ़ोन तो चलाएं। मैंने कहा बेटा हमने फ़ोन बंद किया है कि हमसे बात नहीं हो पा, हम कैसे आपको बताएं कि ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसका अंदाज़ा हमें नहीं था। तो अब ये दुआ करें, जो आप अल्लाह के नेक बंदों को याद कर सकते हैं, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें, तो खुदा हमें इस इम्तिहान से सुरखरू करे और हमारे बेटे को रब ज़िंदगी दे।
تو اس دوران پھر فون بند کر کے پھر ہم آ کے نا اسی پلاٹ میں بیٹھ جاتے ہیں. تو کافی دیر تک، تھوڑی دیر بعد کبھی ساتھ میں نے بتایا تھا کہ مسجد بھی ہے وہاں، مندر بھی ہے، گردوارہ بھی ہے، گرجا بھی ہے، جس کا جہاں چاہے چلا جاتا ہے. بڑی آزادی، کوئی ہاں کسی کو کوئی نفرت کی نگاہ سے نہیں دیکھتا، کوئی کسی کو ریسٹرکشن نہیں دیتا. ایوری باڈی ریسپیکٹ ٹو ایچ ادر، آئدر مسلم اور نان مسلم اور واٹس ایور، آپ کسی بھی کنٹری سے ہے. تو کبھی ہم مسجد میں جا کے بیٹھ جاتے تھے، کبھی گھاس پہ آ کے، لیکن چین کے لمحات نہیں تھے، سکون نہیں تھا. تو تقریباً 12 بجے میرے بیٹے کا نام لے کے پھر انہوں نے سپیکر پہ آواز دی، ماسٹر حسن. تو ہم پھر گئے تو انہوں نے ہمیں کہا کہ آپریشن ہو گیا آپ کا. تو یہ 2 کارڈ انہوں نے دیے، ایک میری وائف کو اور ایک مجھے، کہ آپ، مجھے نہیں پتا CCU یا ICU اس کا نام تھا، اس کمرے میں جا کے آپ اپنے بیٹے کو دیکھ سکتے ہیں. ہم وہاں جاتے ہیں ڈرتے ڈرتے ایسے ہی. تو جب میں گیا ہوں تو وہ انکوبیٹر ٹائپ اس میں تھا، بہت سی اس کے اوپر مشینیں لگی تھیں، مانیٹر، وہ جو ہارٹ کے بھی تھے، آکسیجن والے بھی تھے سارے. تو بس ہم نے کوئی 2 فٹ پیچھے کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ آپ بچے کو صرف دیکھ سکتے ہیں، نہ آپ ٹچ کر سکتے ہیں، نہ بات کر سکتے ہیں. حسن ویسے ہوش میں نہیں تھا ابھی تک. تو لیکن ایک چیز میں نے نوٹ کی کہ اس وارڈ میں جتنے بچے تھے، ہر بچے کے اوپر ایک نرس کھڑی ہے. یہ نہیں کہ ایک نرس کو 3-4 پیشنٹ ملے ہیں، ایک نرس ایک بچے کو. اور جس طریقے سے اس کے چہرے کو صاف کیا ہوا ہے، ہاتھوں کو، ہر چیز کو، ایسے اس کا چہرہ چمک رہا تھا. تو لیکن ہاں اس کی آنکھوں کے اوپر کچھ چیزیں رکھی تھیں، جو آنکھیں اس کی کھلی تھیں، اس کے اوپر ہر منٹ یا 50 یا 30 سیکنڈ کے بعد وہ پیڈ سے بدل دیتی تھی لڑکی. تو 2 منٹ ہم یا منٹ کھڑے ہوں گے تو دیکھ کے واپس آ گئے. انہوں نے کہا ٹھیک ہے آپ اب جائیں. ہم باہر نکل رہے ہیں تو ڈاکٹر راجیش شرما صاحب، اللہ ان کو زندگی دے، وہ کوریڈور میں ان سے ملاقات ہو گئی. تو میری وائف جلدی سے نا گھبرائی ہے، کہتی ڈاکٹر صاحب حسن کو ہوش تو نہیں آئی نا ابھی آپ کے. تو ڈاکٹر صاحب اپنی وہی جیسے مسکراہٹ ہے ان کے چہرے پہ، بڑے محبت سے بولے. تو کہتے ہیں ہوش نے کہاں جانا ہے، آ جائے گی، ہوش نے کہاں جانا ہے. ہمیں کافی حوصلہ ہوا کہ ہمارے ڈاکٹر صاحب بھی حوصلے میں آئے ہیں اور ہمیں بہت انہوں نے انکریج کیا. یقین کریں وہ نا بڑی دعا نکلتی ہے ان کے لیے دل سے، اللہ ان کو زندگی دے اور ان کے بچوں کو زندگی دے. اچھا پھر وہاں سے ہم باہر آ گئے، پھر ہم نے گھر فون کیا کہ آپریشن ہو گیا ہے، ہم بچے کو مل لیا ہے، وہ ٹھیک ہے. اب دوسرے دن پھر ہمیں ایک کارڈ ملا. تو اس صبح انہوں نے کہا کہ ایک بندہ جا کے دیکھ سکتا ہے. خیر میں نے کہا کہ ماں ہے، یہ پہلے چلی جائے. وہ گئی. سیکنڈ ٹائم ایک کارڈ انہوں نے پھر دیا، اس میں چلا گیا. تب تک وہ ہوش میں تھا لیکن بات نہیں کرنے دیتے تھے، صرف آنکھوں سے ہمیں دیکھ کے نا تھوڑا سا مسکرایا. تو اس طرح ہمیں حوصلہ ہو گیا کہ نہیں، اللہ تعالیٰ نے ہمیں مشکل سے نکال لیا ہے، خدا کی ذات نے ہمیں یہاں بھی عزت دی اور ہمارے بیٹے کو رب نے زندگی دی. تو یہ کچھ لمحات تھے جن میں ہم نے بہت بڑے جان غسل کے لمحات تھے. مثلا ایک باپ اور ایک ماں ہی سمجھ سکتے ہیں، میں اس کو بیان نہیں کر سکتا. اللہ تعالیٰ کسی باپ کو، کسی ماں کو اس طرح کے دکھ میں نہ شامل کرے. پھر جب اس تکلیف سے اللہ اور اللہ کا کوئی بندہ آپ کو نکالتا ہے نا، تو پھر وہ بھگوان ہی ہوتا ہے، وہ بندہ بھی بھگوان ہی ہے، اس کو ہمیں ماننا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، ان کے ہاتھ میں کوئی کلام. حیرت کی بات ہے کہ یہ 25 تاریخ کو حسن کی سالگرہ تھی اور وہ 25 سال کا ہو گیا. 29 کو، کل 29 تھی، کل 29 تاریخ کو ڈاکٹر مسعود صادق صاحب کے پاس ٹائم لے کے اس کے دوبارہ ٹیسٹ کروایا، اینول ٹیسٹ جو ہم ڈاکٹر راجیش شرما کو آن لائن بھیج دیتے ہیں. ٹیسٹ ٹھیک آیا، انہوں نے بڑا حوصلہ افزایا. تو وہاں بھی ڈاکٹر راجیش شرما صاحب کا ذکر ہوا. تو میں نے ان کو ساری بتایا کہ اس طرح. تو مجھے کہنے لگے کہ شاہ سوار مجھے نہیں پتا، یہ ڈاکٹر مسعود صاحب کے الفاظ ہیں، کل آج 30 ہے نا، کل ہم نے ان کو چیک اپ کروایا بدھ والے دن. تو کہتے ہیں شاہ سوار اس کے ہاتھ میں، ڈاکٹر صاحب شرما صاحب کے ہاتھ میں کوئی ہے ہی شفا.
वो जिसको हाथ लगाते हैं उसको अल्लाह ज़िंदगी दे देता है। ये डॉक्टर मसूद सादक साहब के कल अल्फाज थे और इसमें कोई शक नहीं। वो कहते हैं ना, बंदे कहते थे कि फ़लाँ बंदा इतना है जिस मिट्टी को हाथ लगाता है तो सोना हो जाती है। ऐसे ही डॉक्टर जे शर्मा साहब एक भगवान हैं। वो जिस किसी पेशेंट को हाथ लगाते हैं उसको अल्लाह नई ज़िंदगी दे देता है और इतना कॉन्फिडेंस से लोग आते हैं, बस मैं दुआ कर सकता हूँ उनके लिए। अल्लाह दोस्तों, हमारे यहाँ डॉक्टर को भगवान का ही रूप कहा जाता है। जैसे कि इन चाचा ने भी कहा कि वो इनके बेटे के लिए तो भगवान ही हो गए, ठीक है। और एक चीज़ और है, पाकिस्तान में जो है इलाज थोड़ा महंगा है और इस तरह की सुविधा भी नहीं है। इसके लिए इन्होंने हिंदुस्तान का रुख किया, हिंदुस्तान आए और अपने बेटे का ऑपरेशन करवाया और वो सक्सेसफुल रहा। और इनका बेटा जो है अब 25 साल का हो गया है और वो ऑपरेशन जो है शायद बचपन में हुआ था। तो चलिए आप कमेंट्स करके बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।